बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुश आमदीद कहूँगी और आज के पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब और मोहम्मद इलियास साहब आज के पैनल का हिस्सा हैं। नाज़रीन, आज के दिन की मुनासबत से हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। कत्ले हुसैन असल में मर्ग यजीद है, इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोशा बतूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथियों की लाजवाल कुर्बानियों की याद में आज मुल्क भर में यौम आशूर मजहबी अकीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। और इस सिलसिले में नाज़रीन छोटे बड़े शहरों में जुलूस भी निकाले जा रहे हैं, मजालिस का इनकाद किया जा रहा है। साहने करबला हमें बातिल के सामने डट जाने का पैगाम देता है, मौजूदा दौर की यजीदी क़ुव्वतों के सामने सीना सपर होने का पैगाम देता है। और आज भी इसराइली और मोदी सरकार की सूरत में ऐसी क़ुव्वतें मुसलमानों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ रही हैं। गज़ा में मजलूम फ़लस्तीनियों पर बम बरसाए जा रहे हैं। 4 रोज़ में बच्चों समेत तकरीबन 50 अफराद को शहीद कर दिया गया। मकबूजा कश्मीर में भी मोदी सरकार की रियासती दहशतगर्दी जारी है। जन्नत नज़ीर वादी को जहन्नम बना दिया गया। 90 लाख कश्मीरियों को घरों में कैद कर दिया गया। लेकिन पूरी मुस्लिम उम्मा इन बातिल कुव्वतों के खिलाफ खड़े होने की बजाय सिर्फ बयानात से काम ले रही है। हमारे सियासतदान तो इससे भी आगे निकल गए हैं। सियासी और ज़ाती मफाद के लिए एक दूसरे पर यजीदियत के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को मौजूदा दौर का यजीद करार दिया, तो इमरान खान ने तो हुक्मरान इत्तेहाद को ही यजीद का खिताब दे दिया और वाज़े किया कि मुल्क को जल्द यजीदियत और फस्तायत से आज़ाद कराएंगे। नाज़रीन, इसी मुनासबत से आज एक्सपर्ट्स के लिए पहला और बड़ा सवाल, साथ ही शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद हम ये सवाल भी रखेंगे, जिस तरह की सोशल मीडिया पर बातें हो रही हैं, क्या इमरान खान साहब की गिरफ्तारी भी हो सकती है? आमिर साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ। ये जिस तरह सियासतदान एक दूसरे को यजीद कह रहे हैं, ये किस तरह हमारी कल भी हम जब बात कर रहे थे तो हम अपनी कौम की बात कर रहे थे कि बाहैसियत कौम हम पर क्या फ़र्ज़ है, हमारी क्या जिम्मेदारियाँ हैं। अब चूँकि जो लीडर होता है ये लीड करता है, इसको बहुत से लोग फॉलो करते हैं, मिलियंस में फॉलोअर्स हैं इनके। ये जो यजीद के अलकाबात एक दूसरे को दिए जा रहे हैं, ये किस तरफ हम जा रहे हैं? और साथ में आमिर साहब, ये शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद सियासी सूरत हाल आप क्या देख रहे हैं? क्या इमरान खान साहब भी गिरफ्तार हो सकते हैं? देखिए, आपने बड़े अच्छे अंदाज से इंट्रो भी दिया कि हुसैनियत का फ़लसफ़ा क्या है और यजीदियत कहते किसे हैं। हुसैन का फ़लसफ़ा तो है हक़ के साथ खड़े हो जाना और डट जाना, चाहे शहीद हो जाए। यजीदियत जिसको सारी ज़िंदगी के लिए उसके ऊपर एक लानत पड़ती जा रही है, मुसलसल पड़ती रहेगी, उसके हम तशबीह अपने सियासी माहौल में अपने अपने रंग के मुताबिक दे रहे हैं। चूँकि यहाँ पे पहले हमने गद्दार सबको बनाया और इसका पाकिस्तान के अंदर कोई मुहिब वतन नहीं, हर एक को सर्टिफिकेट दिया। इसी तरह प्राइम मिनिस्टर हैं या साबिक प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, सब अपने अपने मकासद के लिए इस बुरी तरह नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का नाम देते हैं कि कानों को बंदा हाथ लगाए कि भाई आप क्या कर रहे हैं और क्या हो रहा है और किस किस्म की मिसाल दे रहे हैं। अब एक इदारा बचा है जिसके लिए हम हर दफ़ा बात करते हैं कि पाक फ़ौज है, इसके ऊपर आपको कोई भी बात करने से पहले 10 दफ़ा सोच लेना चाहिए कि आप कहाँ और किस माहौल में हैं। अच्छा, कल परसों तरसों से हमें ख़बरें लेटेस्ट आ रही थी कि टीटीपी फिर केपी के अंदर कार्रवाइयाँ कर रही है। एएनपी बराह रास्त कह रही है कि चीफ मिनिस्टर केपी भत्ता दे चुके हैं, साबिक स्पीकर कौमी असम्बली भत्ता दे चुके हैं, एमपीए को गोलियां जो लगी हैं वो भत्ते पे लगी हैं। कल एक डीएसपी को पकड़ लिया उन्होंने और फिर जरगा के ज़रिए उसे निकाला है। मतलब हमारा मसला तो ये होना चाहिए कि पाकिस्तान की सालमियत कहाँ खड़ी है, हम क्या कर रहे हैं, हमारे मसाइल क्या हैं। शहबाज गिल साहब ने जिस तरीके से कल एक लिखी पढ़ी गुफ्तगू पहली दफ़ा की, क्योंकि आप देखें ना कि वो जब गुफ्तगू करते हैं तो एक ऐसे ऐसे फ़िक्रों के अंबार आ रहे होते हैं कि चंद सेकंड्स में वो जुमले फेंक चुके होते हैं। लेकिन कल वो जब एक दूसरे टेलीविज़न पे बात कर रहे थे तो वो बिल्कुल पता चल रहा था कि वो कुछ चीज़ें पढ़ रहे हैं और बड़े सोच के फ़िक्रे कह रहे हैं। और वो कह रहे थे कि रैंक्स एंड फाइल्स में, यानी ये ISPR की प्रेस रिलीज का जवाब दे रहे थे जी कि जी बिल्कुल लांस नाइक से लेकर ब्रिगेडियर तक सब हमारे साथ हैं और ऊपर अफसरान की फैमिली हमारे साथ है। अच्छा, फिर फौज क्या करे? आपको 3 दिन पहले तंबीह की कि हमारे शुहदा के साथ जो कुछ किया है इससे बाज आ जाए।
دوپہر کو JIT بنی جس کے اندر ISI اور IBI. اس کے 2 گھنٹے کے بعد شہباز گل صاحب اپنا ایک فلسفی لے کے اور بیٹھ گئے اور انہوں نے پوری فوج کو باقاعدہ یہ جو اب پرچہ درج کیا ہے غلام مرتضیٰ چانڈیو مجسٹریٹ کی مدیت میں اسٹیٹ کا پرچہ ہے اور یہ IG نے بھیجا چیف کمشنر کو, چیف کمشنر نے سیکٹری یعنی وزارت داخلہ کو بھیجا اور وہاں سے اپروول کے بعد یہ پرچہ درج ہوا ہے. آپ اس کی کاپی دیکھ لیں. اگر یہاں پہ اسٹیٹ کمپلیننٹ ہے میاں جاوید لطیف کو اسی طرح کی دفعات میں کچھ عرصہ پہلے جب PTI کی گورنمنٹ تھی تو پنجاب میں پکڑا گیا تھا کیونکہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اس وقت جو ان کے پروگرام میں بات کی گئی تھی جو ٹی وی ہی کا شو تھا کہ آصف زرداری نے تو کہہ دیا تھا کہ پاکستان کھپے اور اگر مریم نواز کو پکڑا گیا تو شاید ہم اس قسم کی بات نہ کریں. اچھا بات یہ ہے کہ ہم کوئی بھی کہیں سے سبق لینے کے لیے تیار نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے, ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. آج کی پوزیشن دیکھ لیں, حالات دیکھ لیں, ورنہ کبھی اس طرح نہیں ہوتا کہ عاشورے کے دن اس طرح کی پولیٹیکل سرگرمی یعنی ایک رات پہلے انہوں نے ہیجان برپا پیدا کرنے کی کوشش کی پوری طرح شہباز گل صاحب نے کہ پتہ نہیں وہ سوشل میڈیا پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ وہاں سے نکل کے روڈ پہ آ جائیں گے, وہ کہیں کسی ادارے کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے, لوگوں کو روک لیں گے. ابھی بھی اسی طرح کی باقاعدہ اکسانے کی باتیں ہو رہی ہیں. یہ کیا نہیں اچھا ہوتا کہ PTI کی قیادت کی طرف سے ایک بیان کل آ جاتا کہ یہ شہباز گل صاحب کی ذاتی رائے ہے اور بات رک جاتی. لیکن اس کے اوپر خاموشی اور مسلسل خاموشی. اگر ایک بیان سینسیبل آ جاتا تو میرا خیال ہے یہ سلسلہ نہ بڑھتا آگے. لیکن یہ پتہ چل رہا ہے کہ ایک بندہ عمران خان صاحب کا چیف آف سٹاف ہے, اس کی گفتگو ہمیشہ سے اسی طرح کی تھی, ڈیروگیٹری ریمارکس دینا صحافیوں کے بارے میں, سیاستدانوں کے بارے میں, مطلب اس کے کوئی روک ٹوک نہیں تھی اور یہ حد ہو گئی تھی. تو جب آپ کو 3 دن پہلے براہ راست تنبیہ کر دی گئی اور ان کو پتہ ہے کہ ان کے لوگوں کو باقاعدہ انٹرویو کر لیا گیا اور انہوں نے بتا دیا ہے کہ کون کون کس پارٹی میں شامل تھا, اس کے باوجود یہ سب کچھ ہوا. میرا خیال ہے بڑا ہی افسوسناک ہے. ہمیں آج بھی میں اس بات کو دہراؤں گا کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان کے لیے سوچیں, بیٹھیں, کوئی حل نکالیں, کیونکہ اس طرح کام نہیں چلے گا کہ اگر اس طرح کھلی چھوٹ رہی چاہے کسی کو بھی ہو, اس ملک کو بچانا پڑے گا اور ہمیں بٹھانا ہوگا. صحیح. برگیڈ صاحب, سیاستدان ایک طرف تو قوم کو سانحہ کربلا سے سیکھنے کا درس دیتے ہیں, دوسری طرف ایک دوسرے پر یزیدیت کے الزامات بھی لگائے جا رہے ہیں. یہ کیوں اس طرح سے ایک دوسرے کو یزید کہہ رہے ہیں؟ اور شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب کی گرفتاری ہوئی, PTI پر پابندی لگی تو یہ خونی سیاست کا آغاز ہوگا. یہ کتنا خوفناک بیان ہے ان کا اور یہ کتنے خوفناک حالات دیکھ رہے ہیں آپ اس وقت سیاسی طور پہ؟ سب سے پہلے تو ظاہر ہے کہ یہ آج جو ہے 10ویں محرم ہے اور شہادت امام حسین, میرے خیال میں پوری قوم اس کا شوق منا رہی ہے. اور سیکنڈ, سب یزید کو قاتل اور اس کو برگ یزید ہم ہر قسم کے الفاظ القابتے ہیں, لیکن میں حیرانی ہوں کہ ہمارے پولیٹیشین ایک دوسرے کو یزید کیسے کہہ رہے ہیں. سب مسلمان ہیں, کلمہ حق پڑھتے ہیں, اور ایسی باتیں کرنا مجھے یقین نہیں آتا کہ یہ ہمارے پولیٹیشین پاکستان اور مسلمان ایسی بات کریں. سیکنڈ دعا جو یہ شہباز گل کی ہے, دیکھیں بات کی ہے کہ میں حیران ہوں کہ کس طریقے سے شہباز گل نے پڑھی اسٹیٹمنٹ ایک نجی ٹیلی ویژن کے اوپر لا کے اور پڑھی, اور وہ بھی بنی گالا سے بیٹھ کے وہ پڑھ رہے تھے, اور اس میں جو انہوں نے اکسایا ہے مسلح فوج کو, یہ وہ کرائم ہے جو کہ ان ایکسیپٹیبل ہے اور اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. اٹ واز اے بگ نیشنل سیکورٹی ایشو. انہوں نے سپاہی سے بریگیڈیئر صاحب کو ایڈریس کیا, ان کو اپنے ساتھ ملانے کی بات کی, سینئر آفیسر کی فیملیز کی بات کی, پھر یہ کہا کہ سب ہمارے نظریے کے ساتھ ہیں اور ہم اگر کوئی کال دیتے ہیں تو وہ ایک غداری نہیں ہے بلکہ صحیح سٹیپ ہوگا. یہ باتیں کیسے ہم ایکسیپٹ کر سکتے ہیں؟ اس کے بعد سب سے بڑی بات جاوید ہاشمی کا, اگر آپ کو یاد ہو, انہوں نے اس سے بہت کم باتیں کی تھیں اور سی گاٹ 6 years ریگولر امپلیمنٹ, جیل میں سزا ہوئی تھی. یہ چیزیں جو بات کی گئی ہیں, اور پھر عمران خان صاحب بنی گالا میں تھے, ان کے ہوتے ہوئے یہ بات کی گئی ہے. کیا کسی نے کوئی اس کے خلاف کوئی اسٹیٹمنٹ دی کہ یہ ایک ذاتی بیان ہے جیسے عامر صاحب نے بات کی ہے, اس کا ذکر نہیں کیا گیا. پھر ڈول نیشنل کی بات عمران خان صاحب خود کہتے ہیں شہباز گل ڈول نیشنل ہیں کہ یہ محب وطن نہیں ہے, ان کی وہ لائلٹیز نہیں ہو سکتی ہیں, کل کو اٹھائیں گے چلے جائیں گے. تو اس کے اوپر میں تو آنیسٹ فیل کہ یہ پاکستان سیکرٹ ایکٹ کے تحت ان کے خلاف مقدمہ ہونا چاہیے, چاہے بیچ میں کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. somebody has to be made as an example تاکہ آئندہ کے لیے کوئی جرت نہ کرے کہ مسلح فوج میں میوٹنی کرانے کی کوشش کرے. مسلح فوج چیف آرمی اسٹاف کی طرف دیکھتے ہیں, پروفیشنل سولجر ہے, پروفیشنل فوج ہے,
कभी इसमें कभी डिसेक्शन नहीं की जा सकती। सही जी। हाफिज ताहिर साहब, आपके ख्याल में अब ये जो जिस तरह के सियासी हालात पैदा हो गए हैं और आज के दिन भी हम सियासत कर रहे हैं और एक दूसरे को यजीद के अलकबात से भी पुकारा जा रहा है, ये अब शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद आप किस तरफ देख रहे हैं सियासत? क्या इमरान खान साहब की भी गिरफ्तारी हो सकती है? जी फैसल साहब। यही सवाल है? जी जी बिल्कुल यही सवाल है। देखिए, जब कोई लीडर जो है वो अपनी अना के हसार में गिरफ्तार हो जाए और अपने पैरोकारों को सिर्फ और सिर्फ जो है वो अपनी ज़ात के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दे और उस लीडर का मकसद और मंशा जो है वो सिर्फ इक़्तिदार का असूल हो और उसको वो सारे कवानीन जो उसको सूट करते हैं वो अच्छे लगते हों, जो उसके ख़िलाफ़ हों वो उनको बुरा समझता हो, जब वो फ़ौज जैसे इदारों के लिए जो है वो जानवर के अल्फाज इस्तेमाल करना जो है वो शुरू कर दे, तो फिर ये रियासत के ऊपर जो है वो हमला होता है। अगर ऐसे वक्त में भी रियासती इदारे खामोश बैठे रहेंगे तो फिर इससे रियासत जो है वो कमज़ोर होगी। इमरान खान साहब ने इस 3 महीने में जो कुछ फ़ौज के ख़िलाफ़, इदारों की जब बात नहीं करें, नाम लेके बात करें, फ़ौज के ख़िलाफ़, फ़ौजी लीडरशिप के ख़िलाफ़ जो ज़बान इस्तेमाल की और अपने कारकुनों से जो ज़बान इस्तेमाल करवाई, जो उन्होंने खुद धमकियाँ दी और जो अपने कारकुनों से सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बिल्कुल टारगेटेड करके एजेंडा सेटिंग के ज़रिए पूरे दुनिया में अपने पैरोकारों से पाकिस्तानी फ़ौज पर जो हमले करवाए, इसकी पूरे पाकिस्तान की सियासी तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती। माजी में भी सियासतदानों ने फ़ौज की पॉलिसियों पे तनकीद की है, फ़ौज की लीडरशिप पे तनकीद की है, लेकिन जिस नहज पे इमरान खान पहुंच गए थे, अब तो इनका सिर्फ ये कहना बाकी रह गया था कि खुदकश हमले कर दो, बाकी तो इन्होंने कोई ऐसी कसर छोड़ी नहीं। इस इदारे की इज्जत नफ्स का मसला नहीं रहा लीडरशिप की, ये तो इदारे को मलिया मेड करने के लिए रुके। और मकसद क्या है कि मुझे वज़ीर आज़म बना दो। जी, कभी वो कहते हैं कि न्यूट्रल जो है वो जानवर होता है, कभी वो कहते हैं कि न्यूट्रल जो है वो बेहतरीन होता है। जब न्यूट्रल इनके हक में हो तो वो आइडियल सूरत हाल है, जब न्यूट्रल हो जाए तो वो जो है उनको ये जो है वो जानवर बना देते हैं। और जिस तरीके से देखें, शहबाज गिल साहब ने जो बात की है ये मुमकिन ही नहीं है कि ये बात जो है वो उनकी ज़ाती राय हो, ये पार्टी पॉलिसी नहीं है, ये उन्होंने लीडरशिप की जो है हिदायत पर ये बात की। तो सिर्फ शहबाज शरीफ के खिलाफ कार्रवाई करना, उनको उठा लेना, ये तो फिर एक मसनूई कार्रवाई की तरह होगी। पाकिस्तान में इस तरह गिरफ्तारियां हो जाती हैं, 2-4-6 महीने बाद लोग जो है वो राह हो जाते हैं। कार्रवाई को नतीजा खेज बनाए, आप इस सोच को रोकें जो इमरान खान साहब जहाँ परवान चढ़ा रहे हैं। आप एक पूरी नौजवान नस्ल को जिस तरह बेकार है, इस मुल्क के बच्चों को आप जिस तरह बेकार हैं, इस मुल्क के रियासती इदारों को जिस तरह के खिलाफ इस मुल्क के बच्चों को, नौजवानों को जो आप खड़ा कर रहे हैं, कुछ खुदा का खौफ करें। आप पाकिस्तान की बुनियादों से खेल रहे हैं, आप अपने इक़्तिदार की खातिर इस मुल्क को, इस कौम को कहाँ लेके जाना चाहते हो। आप लाखों, आप इसमें तो कोई शक की बात नहीं है ना, आपके लाखों पैरोकार हैं। और भाई खुदा के वास्ते उनसे मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए काम लो। आपने तो उन बच्चों को इस मुल्क के खिलाफ जो है वो खड़ा कर दिया। ये आपको अंदाजा है कि आपकी जो सियासत है और ये आपकी जो तर्ज सियासत है, ये पाकिस्तान को जो है वो कहाँ लेके चली जाएगी। ये सिर्फ इसलिए कि आपका इक़्तिदार जो है वो चला गया, सिर्फ इसलिए। आपकी जिंदगी का जो मकसद और मंशा सिर्फ इक़्तिदार है, इक़्तिदार के लिए आप सब कुछ कर सकते हो। इस पर इमरान खान की पॉलिसी जो है वो पाकिस्तान के लिए जो है वो तालिबान और दुनिया भर के जो खुफिया पाकिस्तान दुश्मन इदारे उनसे ज्यादा खतरनाक हो चुकी है। इमरान खान के साथ भी अगर फौज ने, सिर्फ नाम लेके बात करनी होगी, रियासती इदारे कुछ नहीं, अगर फौज ने उसी तरफ पे इनको डील नहीं किया तो ये बहुत खतरनाक सूरत हाल हो जाएगी। कोई रियायत नहीं करनी चाहिए इमरान खान साहब के साथ। अगर आज आपने इनके साथ रियायत की तो ये इमरान खान की डिक्शनरी में रियायत का लफ्ज नहीं है, ये रियायत नहीं करेंगे आपको, ये अपने इक़्तिदार के लिए हर हद तक जा सकते हैं। तो आज आपने जो कार्रवाई का आगाज किया है, खुदा के वास्ते अगर इस मुल्क को बचाना है तो इस कार्रवाई को अपने अंजाम तक लाजमी पहुंचाइएगा। अगर आपने बीच में इस कार्रवाई को छोड़ दिया, किसी मसलियत का शिकार हो गए, तो ये याद रखिएगा कि इमरान खान जो है उसके पास जो है वो किसी किस्म की अखलाकियात नहीं है। बिल्कुल फैसल साहब, आपका टेक। मुझे ब्रेक की तरफ जाना है नाज़रीन, ब्रेक ले रहे हैं यहाँ पे, ब्रेक से वापस आएंगे, यही सवाल होगा इलियास साहब और हाफिज ताहिर साहब का टेक लेंगे।
ویلکم بیک ناظرین. حافظ طاہر صاحب, میں آپ کی طرف آؤں گی. اب یہ جو موجودہ صورتحال ہے, ایک تو سیاستدان ویسے قوم کو سانحہ کربلا کا درس دیتے ہیں, لیکن ان کے کال و فعل میں تضاد نظر آتا ہے, ایک دوسرے کو یزید کہتے ہیں. اب یہ جو سیاسی صورتحال بن گئی آج کے دن میں شہباز گل کی گرفتاری کو لے کر, آپ سمجھتے ہیں عمران خان صاحب کی بھی گرفتاری ہو سکتی ہے؟ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو کارکنوں کو کال دے دی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ملک متحمل ہے سیاسی عدم استحکام مزید بڑھے؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں ان حالات کے اندر ضرورت اس بات کی ہے, ایک تو غیر جانبدارانہ تحقیق ہو جو کہ ہوگی, کیونکہ پاکستان کی فوج جو ہے کوئی لاوارث تو نہیں ہے, اور پاکستان کی فوج دنیا اسلام کی ایک منظم ترین فوج ہے. عالمی طور پر پاکستان کی فوج کا ایک وقار ہے, اور یہ مسلسل ایک کمپین ہے. کبھی آپ سپہ سالار قوم کو کچھ کہہ دیتے ہیں, کبھی آپ آگے کہتے ہیں جی نیچے والے حکم ماننا بند کر دیں. تو یہ کیا آپ کرنا چاہتے ہیں ملک کے ساتھ؟ کوئی بھی ہو, میں یہ بڑا کلیئر کروں, کہتے ہیں جی فلاں کہتا رہا, ہم اس وقت بھی کہتے تھے یہ کام نہ کرے. ایک تو پاکستان کی فوج کو جو تقسیم کرنے کی کوشش کرے گا, قوم اور فوج میں تقسیم پیدا کرنے کی کوشش کرے گا, اسے نشان عبرت بنانا چاہیے. ہمارے لیے ریڈ لائن ہے ہماری فوج, ہم یہ نہیں برداشت کر سکتا, کوئی بھی پاکستانی نہیں برداشت کر سکتا. نمبر ایک, یہ تو ایک مسلمہ سب پاکستانیوں کا معاملہ ہے. دوسری بات میں سمجھتا ہوں جو سیاسی حالات ہیں اس کے اندر جو ہے, جو ہمارے ملک کے اہم سیاستدان ہیں, میں نے پہلے بھی ایک دو بار عرض کیا کہ چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں, شجاع صاحب جو ہے, یہ جو ایک رول ادا کر سکتے ہیں, ابھی بھی کر سکتے ہیں, کہ یہ کوئی ڈائلاگ کا یا اس طرح کا کوئی کردار ادا کرے, سب کو ایک ٹیبل پر بٹھانے کی کوشش کرے. سب سے بڑے صوبے کے وزیر اعلیٰ ہے پرویز الہی صاحب اس وقت, دوسری طرف انہی کے عزیز مرکز میں موجود ہیں. تو یہ کچھ کوشش کریں مل بیٹھ کے, اور بھی اس طرح کے سنجیدہ حضرات جو ہیں یا بڑے سیاسی قائدین جو ابھی تک ایک دوسرے کے سامنے نہیں کھڑے ہوئے. مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں, لیکن عمران خان ان کی بات تو نہیں سنے گا. شہباز شریف صاحب کہہ چکے ہیں, ان کی بات کسی نے نہیں سنی ہے. تو سنجیدگی سے آگے آنا چاہیے, ان مسائل کو حل کرنا چاہیے, قوم کو, ملک کو نئے امتحانوں میں نہیں ڈالنا چاہیے. اور آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نہ کوئی یہاں یزید جیسا ہے, نہ یہاں کوئی حسین جیسا ہے. خدا کا واسطہ ہے, یہ جو دینی اسلامی اصلاحات ہیں یہ اپنے سیاست اور اپنے عزائم کے لیے ان کا استعمال ہم بند کریں. بالکل یزید جیسا ظلم کو کر سکتا ہے کائنات میں, اور سیدنا امام حسین علیہ السلام جیسی قربانی کو دے سکتا ہے. بالکل درست, بند ہونا چاہیے. اور بہرحال فوج کے حوالے سے اگر جی دیکھیں, اس آج کے دن کے حساب سے یوم عاشور کے موقع پر کبھی ایسا نہیں ہم نے دیکھا کہ ایک دوسرے پر اس طرح کے الزامات اور اس طرح کے القابات سے ایک دوسرے کو پکارتے ہوں. یہ پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کی اتنی اس میں سیاست میں آ گیا کہ رجحان ہے ایک دوسرے کو, یعنی کہ مارنے پیٹنے پر آ گئے ہیں. اور یہ سارے سلسلہ یہ جب تک ختم نہیں ہوگا آپس میں, دیکھیں سیاست کریں, ملک کو نہ نقصان پہنچائیں. اور دیکھیں اداروں کو نقصان پہنچانے کے لیے یہ پارٹی کے سربراہ کو, پارٹی کے سینئر قائدین کو چاہیے تھے کہ اپنے اس رہنما کو سمجھاتے کہ اس طرح کی بات نہ کرتے اور یہ نوبت نہ آتی. اور یہ دیکھیں اس طرح کی جب بات کریں گے آپس میں تو یہ چیزیں ہیں, یہ ان کو پتہ ہے, سب سیاستدانوں کو, سینئر سیاستدان ہیں, پڑھے لکھے آدمی ہیں, ان کو چاہیے کہ اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ ان کی کہی ہوئی بات ساری نوجوان نسل ان کو فالو کرتی ہے, اور جب فالو کرتی ہے تو اس طرح ملک کو نقصان ہے, ان کو نقصان تو نہیں ہے. الیاس صاحب معذرت وقت آج کم تھا اس لیے آپ کو زیادہ وقت نہیں دے پائے ہیں. ناظرین آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی, فیڈ بیک دیجیے گا.